बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वक्त मेरे पास आपके लिए एक इंतहाई अहम तरीन और बड़ी खबर है और ब्रेकिंग न्यूज़ इतनी बड़ी है कि यूं समझ लीजिए कि शायद नहीं बल्कि यकीनन इमरान खान को इक़्तिदार से हटाए जाने के बाद ये खबर उस वक्त तक की सबसे बड़ी खबर है। और मैंने आपको इससे पहले इस प्लेटफॉर्म पर कई मरतबा यह कहा कि बिल आखिर हक और सच की जीत होती है। इमरान खान जो बयानिया कौम के सामने पेश कर रहे थे, एक ना एक दिन सच ने ज़रूर सामने आना होता है और सच को सात पर्दों के अंदर नहीं छुपाया जा सकता। वही हुआ है। इमरान खान की हुकूमत किसने गिराई, इस हवाले से अहम तरीन और बड़ा इंकशाफ सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त टॉप ट्रेंड क्यों कर रहा है, वो कौन था। रूस की जानिब से भी एक बड़ी गवाही आई है। रात गए बड़ी हलचल है पाकिस्तान के अंदर और मामलात क्या रुख इख्तियार करने जा रहे हैं, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। दोस्तों, मामला कुछ यूं है कि आपको याद होगा कि इमरान खान अक्सर अपने जलसों के अंदर इस बात का जिक्र किया करते हैं कि पाकिस्तान रूस से तेल, गैस और गंदम की खरीदारी का मुआहदा करने जा रहा था, लेकिन हमेशा इस इंपोर्टेड हुकूमत की जानिब से जो है वो उनके इस बयान को झूठ करार दिया जाता रहा। चाहे वो शहबाज शरीफ हैं, चाहे एहसन इकबाल हैं, चाहे मिफ्ता इस्माइल हैं, चाहे वो वड्डे एंकर, वेले कालम निगार और मुलाजम साफ़ी हैं, उनकी जानिब से बारहा यह कहा जाता रहा कि इसमें कोई सदाकत नहीं। आज एक अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट यह हुई कि मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत के वजीर खजाना मिफ्ता इस्माइल ने अमरीकी टीवी चैनल CNN को एक इंटरव्यू दिया और वहां पर उनसे कुछ अहम तरीन सवालात हुए, उनके जवाबात आपके सामने रखेंगे और फिर इस सारे मामले को अब सोशल मीडिया के ऊपर चलने वाले इस वक्त बड़े ट्रेंड वो कौन था, इसके साथ जब आप रिलेट करेंगे तो सारी कहानी आपको समझ आएगी कि अमरीकी साजिश तो इस सारे मामले में थी ही, लेकिन पाकिस्तान में सारे मामले के पीछे लोकल हैंडलर्स कौन थे और बिल आखिर इमरान खान का यह बयानिया हक और सच की फतह कैसे हुई। लेकिन दोस्तों, तफसीलात में जाने से पहले मैं आपको यह बता दूं कि आज 50 दिन इस इंपोर्टेड हुकूमत के मुकम्मल होने पर जो 50 दिन की कारकर्दगी है वो कुछ इस तरह से सामने आई कि पाकिस्तान में इस वक्त डॉलर 20 रुपये महंगा हो चुका है, इस वक्त पेट्रोल 30 रुपये महंगा हो चुका है, जो पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज है वो तारीख की बदतरीन मंदी का शिकार है। इसके साथ साथ गैस की कीमत, डीजल की कीमत, मिट्टी के तेल की कीमत, LPG की जो LPG है उसकी कीमत के अंदर जो है वो इजाफा हो चुका है, आटे की कीमत में इजाफा हो चुका है और आज कुकिंग ऑयल यानी घी की जो सस्ता से सस्ता ब्रांड है, कम से कम जो कीमत है वो भी 605 रुपये फी लीटर से ज़ायद होगी। और पाकिस्तान में इस वक्त अफराते ज़र की जो शरह है, महंगाई की शरह, वो 20% से भी तजावज़ कर चुकी है और पाकिस्तान की 75 साल सियासी तारीख में इस किस्म की नाअहल हुकूमत कभी भी नहीं आई जिन्होंने 50 दिनों के अरसे में इमरान खान की फलती फूलती मईशत को तबाह करके रख दिया। इस माहौल के अंदर के जब पाकिस्तान को सस्ते तेल की ज़रूरत है, पाकिस्तान को सस्ते आटे की ज़रूरत है, ये तफसीलात मैंने आपके सामने इसलिए रखी कि ये सारा मामला जुड़ा हुआ है क्योंकि आज जब मिफ्ता इस्माइल ने CNN को इंटरव्यू दिया तो उनसे एंकर ने यह सवाल किया कि भारत जो है वो रूस से सस्ता तेल खरीद रहा है, पेट्रोल खरीद रहा है, क्या आप इसके ऊपर इस मामले में कोई दिलचस्पी रखते हैं। तो मिफ्ता इस्माइल ने इस बात का जवाब कुछ इस तरह से दिया कि अगर रूस के ऊपर पाबंदियां ना हो तो हम भी तेल खरीद सकते हैं। और फिर जब ये मामलात आगे बढ़े, पहले तो उन्होंने यहीं पर झूठ बोला कि रूस के ऊपर कोई पाबंदियां हैं, हालांकि वो नाम नहाद पाबंदियां हैं। सवाल ये पैदा होता है कि अगर पाबंदियां मौजूद हैं तो फिर भारत वो खरीदारी कैसे कर रहा है। मिफ्ता इस्माइल साहब ने फरमाया, उन्होंने कहा कि हम उनको पेमेंट कैसे करेंगे, हालांकि बराह रास्त तजारत है पाकिस्तान की रूस के साथ, कोई पाबंदियां नहीं है, पाकिस्तान उनको चमड़ा बरामद कर रहा है और इस किस्म की दीगर भी मसनूआत पाकिस्तान की उनके साथ बाकायदा तौर पर तजारत मौजूद है। और आज से तकरीबन 3 माह पहले के अखबारात उठाकर 20 से 25 फरवरी के आसपास के अखबारात उठाकर देख लें, वॉइस ऑफ अमेरिका की स्टोरी उठाकर देख लें कि इमरान खान ने यह कहा था
کہ وہ روس سے سستے تیل اور گندم کا معاہدہ کر رہے ہیں۔ اب جب یہ سوال مفتاح اسماعیل سے کیا گیا تو انہوں نے اس بات کا حوالہ دیا اور وہ یہ بات مان گئے۔ انہوں نے یہ بات کی اپنے انٹرویو میں کہ عمران خان تو صرف روس سے سستا تیل خریدنے کا معاہدہ کر رہے تھے، لیکن اس تیل کو وہ کیسے خریدتے کیونکہ پیمنٹ تو کر نہیں سکتے تھے۔ یہ انہوں نے پہلا جھوٹ بولا، یعنی ایک سچ انہوں نے مان لیا کہ عمران خان معاہدہ کر رہے تھے، لیکن ساتھ ہی اگلی چول جو انہوں نے ماری وہ یہ تھی کہ اس کی پیمنٹ کیسے کرتے۔ اگلے ہی لمحے جب انٹرویو آگے بڑھا تو وہ فرمانے لگے کہ عمران خان تو صرف تیل خرید رہے تھے، ہم تو روس سے گندم کی خریداری کا معاہدہ بھی کر رہے ہیں۔ اب سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر روس کے اوپر پابندیاں ہیں تو پھر اگر تیل نہیں خرید سکتے تو گندم کیسے خرید سکتے ہیں، اور اگر آپ روس کو پیمنٹ نہیں کر سکتے تو پھر اگر تیل کی پیمنٹ نہیں کر سکتے تو گندم کی پیمنٹ کیسے کریں گے؟ اور پھر آپ تو یہ کہتے تھے کہ عمران خان کوئی معاہدہ ہی نہیں کر رہا تھا، تو پھر آپ آج خود مان گئے کہ عمران خان تیل خریدنے کا معاہدہ کر رہا تھا، ہم گندم خریدنے کا بھی معاہدہ کریں گے۔ اور پھر آپ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ عمران خان کوئی معاہدہ نہیں کر رہا تھا، لیکن تاریخی حقائق ہیں، اخبارات کے اندر اس بات کی خبریں موجود ہیں کہ جناب عمران خان سستے تیل کا معاہدہ بھی کر رہے تھے، سستی گندم کا معاہدہ بھی کر رہے تھے، اور یہ وہ دونوں معاہدے تھے کہ جن معاہدوں کی صورت میں نہ صرف پاکستان میں پاکستانیوں کو پیٹرول سستا ملتا، آج کی اس قیمت سے کم از کم 50 سے 60 روپے کم، یعنی کہ یہ جو قیمت ہے 120-25 کے قریب آ جاتی، اور اسی طرح آٹے کی جو قیمت بڑھا دی ہے اس موجودہ امپورٹڈ حکومت نے، اس میں بھی خاطر خواہ کمی ہوتی۔ اب اس کے اوپر رسپانس آیا، حماد اظہر نے کہا جناب کہ مفتاح اسماعیل اور شہباز شریف تو یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کوئی معاہدہ نہیں کر رہا تھا، پاکستان تحریک انصاف کوئی معاہدہ نہیں کر رہی تھی۔ آج مفتاح اسماعیل نے اس بات کا اعتراف کر لیا کہ روس سے واقعی معاہدہ ہو رہا تھا، اور روس کی درخواست پر ہم نے خط لکھا تھا، اور اپریل میں پاکستان نے ان سے تیل اور گندم لینا تھا، اور 11 اپریل کو نئی حکومت آئی تو اس معاملے کو آگے نہیں بڑھایا گیا۔ اب جناب میں نے جیسا کہ آپ کو کہا کہ اس سارے معاملے کی روس سے بھی گواہی آئی، جب اس حکومت نے رابطہ کیا روس کے ساتھ تو وہاں سے ان سے پوچھا گیا کہ آپ تو گندم کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے آپ سے بات کرتے ہیں، ہم گندم کے حوالے سے تو پہلے بھی بات ہو رہی تھی، عمران خان جب فروری میں آئے تھے، بلکہ صرف گندم نہیں بلکہ تیل کے حوالے سے بھی بات ہو رہی تھی۔ اس خبر کے آنے کے بعد اسلام آباد میں ایک بڑی ہلچل ہے، نون لیگ کی صفوں کے اندر بھی، اور جو باخبر حلقے ہیں، جو طاقتور حلقے ہیں، وہ شرمندہ سے پھر رہے ہیں۔ پاکستان کے وہ بڑے اینکر، ویلے کالم نگار اور ملازم صحافی جو ان تمام تر چیزوں کو جانتے سمجھتے تھے لیکن یہ سوچتے تھے کہ شاید یہ راز کبھی سامنے نہیں آئے گا، آج مفتاح اسماعیل کے اس انٹرویو کے بعد اور روس کے اس اعتراف اور روس کی جانب سے گواہی آنے کے بعد یہ معاملہ بھی سامنے آ گیا کہ عمران خان اس معاملے کے اندر بھی دیگر تمام تر معاملات کی طرح سچے تھے۔ اب ذرا ان تمام معاملات کو ریلیٹ کر کے دیکھیے کہ سوشل میڈیا کے اوپر اس وقت یہ ٹرینڈ چل رہا ہے۔ ارشد شریف صاحب نے اس حوالے سے ایک پروگرام کیا، انہوں نے کچھ سوالات اٹھائے، کچھ کیے کہ وہ کون تھا۔ میں نے یہ سب سے پہلے میں نے بھی یہ بات کی کہ وہ کون تھا کہ جس نے جولائی 2018 کے الیکشن کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی اور عمران خان کی 20 سے 25 قومی نشستیں جو ہے وہ قومی اسمبلی کی نشستیں دھونس اور دھاندلی کے ذریعے عمران خان سے چھین کر نواز لیگ اور نواز شریف کے حوالے کی، جس کی وجہ سے مرکز کے اندر ایک لولی لنگڑی حکومت قائم ہوئی، مخلوق حکومت، اور عمران خان کو کاف لیگ کا، عمران خان کو جی ڈی اے کا، عمران خان کو ایم کے ایم کا، اور عمران خان کو باپ اور دیگر سیاسی جماعتوں کو ساتھ لے کر ان کے ساتھ مخلوط حکومت بنانا پڑی، کیونکہ اگر وہ 20 سے 25 نشستیں کم نہ کی جاتی دھاندلی کی وجہ سے تو عمران خان کی نشستیں 175 سے 180 ہوتی۔ تو وہ کون تھا؟ کہانی یہاں سے شروع ہوئی پہلے دن سے اور پھر آخر تک کہ وہ کون تھا کہ جس نے پھر اس کے بعد عمران خان کی حکومت گرائی۔ آپ ذرا دیکھیے کہ اس وقت کون اس قسم کے بیانات دے رہا تھا جب عمران خان روس کے ساتھ معاہدہ کر رہے تھے، روس کے حوالے سے بات چیت کر رہے تھے تعلقات کی، تو کون اس وقت امریکہ کر رہا تھا پاکستان کے اندر۔ تو تمام تر معاملات جو ہے وہ آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ جائیں گے اور آپ کو یہ نظر آ جائے گا کہ عمران خان جس وقت پاکستان کی آزاد خارجہ پالیسی کے حوالے سے بات کر رہے تھے تو وہ کون تھا جو کہ بار بار پاکستان کو، پاکستانی عوام کو، نون لیگ تو تھی اس کے ساتھ اور لوگ بھی تھے، وہ کون تھا جو بار بار پاکستان کو اس حوالے سے ڈرا رہا تھا کہ جو پاکستان کے تمام تر معاملات ہیں وہ امریکہ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ تو گویا آج 31 مئی کا جو دن تھا وہ اس حوالے سے بھی ایک تاریخی دن ثابت ہوا، اس موجودہ امپورٹڈ حکومت کے 50 دن پورے ہونے پر، کہ بالآخر یہ راز کھل گیا، سامنے آ گیا، روس سے گواہی آ گئی،
घर से गवाही आ गई, मिफ्ता इस्माइल ने मान लिया, ये भी पता चल गया कि लोकल हैंडल्स कौन थे, इमरान खान की हुकूमत किसने गिराई, सोशल मीडिया की कहानी भी खुल गई कि आखिर वो कौन था, और ये भी साबित हो गया कि इमरान खान वाकई रूस के साथ गंदम और तेल की खरीदारी का मुआहदा कर रहे थे, जिसकी वजह से कुछ आलमी प्रेस तो परेशान थे ही, पाकिस्तान में भी कुछ लोगों को और कुछ हलकों को बड़ी परेशानी थी, क्योंकि जिसके बाद इमरान खान की पॉपुलैरिटी में बेपनाह इजाफा होना था और इमरान खान नवंबर के बाद बड़ी तैनाती करते हुए अगले इलेक्शन में समूतली 2/3 अक्सरियत हासिल करने जा रहे थे, जिस हवाले से बाज़ हलकों को पाकिस्तान में खदशात थे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह ने के बाद।